बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। और सब भाई खैरियत से हैं? माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह तंदुरुस्ती दे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अज जुमातुल मुबारक है ते माशाल्लाह जी पूरे जुमे की तैयारी करके ते इंशाल्लाह असीं हुण मस्जिद अल जा रहे हैं। बयान शुरू है ते जरा थोड़ा बहुता रह गया, इंशाल्लाह जाके बयान सुनने हैं। अमीर आदमी के घर जाए थे ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵਾਲਾ ਜਾ ਕੇ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਨੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਦਰ ਕਰਨਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦੀ ਕਹਾ ਹੈ ਅਗਰ ਗੌਰ ਕਰੀਏ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਡੇ ਟੁੱਟੇ ਹੁੰਦੇ ਅਮਾਲ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦਾ। ਮਸਲ ਦੇਖੋ नमाज ही पढ़ते हुए रकातां भुल गई बिच गलतियां होंदियां पईयां बार बार कोई समझ नहीं लगती। तो रब करीम देखो वैसे तो किसी आपस के किसी अफसर को कोई दरखास्त वर्ग लिख ला जाए मुझे मारी चाहता वक्त बता कि है हत्ता कि जो क्लर्क होंगे ना मैं नौकरियां कोई करता रहा क्लर्क कई बार लैटर लिख के पाड़ देना कि अफसर को गया तो कोई गलती निकल आई तो मैंने कितना देना पैना। लेकिन उस खुदा की जात को देखो कि वो नमाज च गलतियां होंदियां ना ते उन्हें कभी ये नहीं कहा कि दोबारा पढ़, उन्हें कभी रब ने नहीं कहा कि भाई दोबारा पढ़। वो कहता एनू भी सही कर लै, एक सजदा सहम कर लै है तो जे तेन रकातां भुल गई तो कोई गल नहीं, जो तू समझना कि नहीं मैं पढ़ियां ने जो तू समझना ਉਹਦੇ ਤੇ अपनी बना कर लै, ਉਹਦੇ ਤੇ बना करके पढ़ लै। मैं तेन नहीं आता कि तू मुड़ पढ़, मैं वो भी तेरी कबूल कर लूँगा। है ना देखो मैं अर्ज ये करना चाहना कि असी पता नहीं क्यों मुंह सजाई रखने असी कर की बैठे हैं एक दूसरे दे नाल छोना नहीं चाहते पे असी ते मजे की गल है कि भैड़े लोगों नाल साडियां यारियां है ना उन्हां दी असी कुर्बानी दिंदे हां। लेकिन जिहड़ा नमाजी पढ़ गया या खुदा दा ओहदे नाल दुश्मनी बहुत ज्यादा हो जाती। ओहदी नमाज च गलतियां, ओहदे किरदार च गलतियां, ओहदी बोलचाल च गलतियां, ओहदे अखलाक ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਭੈੜਾ ਬੰਦਾ ਸਮਝ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਗਰ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਇਸ ਪਾਸੇ ਟੋਰ ਪਿਆ, ਜਦਕਿ ਦੂਸਰੇ ਫਾਸਿਕੀਨ ਔਰ ਫਾਜਰੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੱਠੀਆਂ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਇਹ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੈਂ ਸਵਾਲੀਆ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਰਨ ਦਿੰਦਾ। ਕਿਤੇ ਬੰਦਾ ਮੁਸਾਫਰ ਹੋ ਗਏ, ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ नहीं जो तक बंदा खाने काबे की तरफ मुंह ना करे। इस तक बाले की भला लोग कहते हैं फिका की जुबान दे, लेकिन वो बेचारा नमाज पढ़न लग गया रस्ते के अंदर दो रकातां उन्हें पढ़ लीदियां सन ते उन्हें पता चल गया किसी तरीके नाल कि मेरा मुंह ते खाने काबे के बजाय दूजे पासे है। हुण चाहिए तो इन्हां गल्लां के नवें सिरे पढ़ लवां तेरी पिछली नमाज तू मुंह ही नहीं जदों कीता मैं खाने काबे वाल तेरी नमाज कित्थे गई। लेकिन अल्लाह ये नहीं कहता, बस अल्लाह ये कहता तू अगर दो रकातां पढ़ लिया ना तेरियां वो मैं कबूल कर लांगा। बस हुण जदों तैनूं पता चलिया ना कि काबा इधर है हुण तू तुरने नमाज ही मुंह काबे वाल कर लै, नमाज तोड़ी ना वो भी मैं कबूल करांगा जिहड़ी तू किसी होर पासे मुंह करके पढ़ लई है। ते जिहड़ी हुण जदों तैनूं पता चल गया किसी ने दस्सिया या खुद ही सूरज या कोई चांद या सितारे तू समझ लगी है उन्होंने या कोई कब्रिस्तान देख के उन्हें हिसाब लाया कि लैंदा ते इधर सी। अल्लाह की जात करीम ऐनी कि कदरदान है इंसान का अमल कबूल कर लेंदी है कि अल्लाह ताला उन्होंने कहता कि मैं नहीं आता नवे सिरे पढ़ हुण बटा नहीं नहीं तेरी मैं वो जी तू गलत पढ़ी सी वो भी कबूल कर लेना, अगू तू खाने का बेल मुंह कर ला तेरी ऐ भी मैं कबूल कर लेना। कोई हद है किसी को बड़ी जात है मतलब उस अगे केड़ी चीज है अल्लाह तो अगे ओदे कहते ना कि इंसान जिन्नी मर्जी मेहनत करे अगर बंदा ये सोचे ना कि मैं उसकी शान के मुताबिक कोई इबादत करा नामुमकिन है कि अल्लाह की शान के हिसाब नाल
इंसान कोई इबादत पेश करने के काबिल होए कहते ना वो हिजाबात ऐसे ना कि साड़ियाँ बातें वो हिजाबात नूं पार नहीं कर सकती ये वो शान करीमी है कदरदानी है वो कहता एक जरा भी तेरा मैं नहीं रहन देंगा तो बड़ियां ही बातें मैं क्यों रहन देंगा तो इन्हां सारियां गल्लां दी पता चलिया कि अल्लाह ताला दी ज़ात है जिहड़ी उन्हें कानून और असूल और सब कुछ ऐसे बनाए ना कि वो सारे छोटे छोटे अमाल की कदरदानी करता है, वह बड़ा अजर अता फरमाता है। ते असी फिर किदे आखे लगना है, असी कदी किसी दी नेकी नूं जिहड़ा ना नेकी समझते नहीं। असी लोकां दी 40-40 साल नेकियां नूं मिट्टी पा देने और किसी अच्छाई का बदला अच्छाई के नाल देना साडी आदत ही नहीं रही। मिसलां बना लिया ना लोकां ने कि नेकी कर दरिया में डाल और नेकी जिहदे नाल करो ते शर करो करोगे वो क्यों ये बनाइयां ना उन्होंने इस वास्ते कि असी जहालत के अंदर जिंदगी बसर कर रहे हैं। कभी नहीं सोचा कि असी कुरान और हदीस की तालीमात के उत्ते गौर करिए। अच्छा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले नाल पहला तो है ना कि ये अल्लाह ताला किस तरह कदरदानी करता है, ये वाकयात थोड़ी खिदमत पेश करने पैणगे कि किस तरह अल्लाह छोटी छोटी इंसान की नेकी नूं कबूल करता है और किस तरह इंसान फकीर को अल्लाह शाह बना देता है और किस तरह एक मरीज नूं अल्लाह ताला सेहतमंद कर छड़ता है और किस तरह अल्लाह ताला परेशान हाल लोगों को आसानियां अता फरमाता है। ये और अल्लाह ताला इंसान के छोटे छोटे अमाल का बदला किस किस तरह देता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात दे हवाले सानू तालीम है अपने सोहने नबी दी कि कोई भी होए औरत होए या मर्द अपना या बेगाना जदों वो तुहाडे नाल कोई नेकी करे ते ओदी नेकी नूं ना सिर्फ है कि ओदा बदला नेकी नाल दिओ बल्कि ओदी नेकी दा इतराफ भी करो, इतराफ भी करो। कुछ चीज़ां तुहाडी खिदमत इस वास्ते मिसालां देना कि मिसाल पुराने पाक में दिंदा है, हदीसां दे अंदर मिसाल तो इंसान नूं गल समझ च आती है। हुण साड़ियां भी असीं भी शादियां कीती दियां ना, कोई होएगा जड़ा कदी अपनी बीवी की मेहनत और मुशक्कत और वो एहसानात का एतराफ करे मुँह नाल असीं अगर दिल शायद साडा मान जाए बड़ी मेहनत करती है, बड़ियां मुश्किलात का शिकार है, इन्हें की दुख नहीं झेले मेरे वास्ते सानूं पता होता है, लेकिन असीं ज़ुबान नाल कभी वो हौसला अफजाई करने की कोशिश नहीं करते कि पर ये लोग तू अच्छी औरत है, तू वाकई तू मेरा साथ देती पई है और तू मुश्किलात के बावजूद मेरा साथ नहीं छड्डिया। ऐसा कहने से की हर्ज है, लेकिन गल वही है ना कि सानू तालीम नहीं है कि असीं किसी भी एहसान का बदला अपनी अमल नाल ते देना बाद च ना पहला ज़ुबान दे नाल ते दे लवे इंसान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों किते कोई जानवर ज़िबा करना, जदों कोई चीज़ किसी नूं देनी हुंदी सी, खास तौर के उत्ते जदों कोई बकरा वगैरह ज़िबा करना ते आपने खुद छुरी लैके ओहदे टोटे करने और फिर आखना कि यह खदीजा दी फलानी, खदीजा आपकी बीवी सी, पहली बीवी सी। उस जमाने दे विच उस खदीजा ने रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप दा साथ दिता जदों कोई आपका साथ नहीं सी दिंदा और उस दौर च आप दे उत्ते उन्होंने दौलत बहुत दौलतमंद खातून सी, मुख्तलिफ मुल्कां च उन्हां दी तजारती अड्डे सन बने दे। जदों अगे जाके पढ़िए ना किताबां फिर पता चलता है कि असीं सिर्फ हां जी कहना अमीर खातून, सिर्फ अमीर खातून नहीं सी बल्कि मुख्तलिफ ममालिक के अंदर तजारती कोठियां सन उन्हां दियां और उन्हां दी दौलत का कोई अंदाजा नहीं सी। ते जदों वो फौत हो गया ना, यकीन करो शायद कि उन्हां दे उत्ते देण लई चादर भी बची दी ना होए, उन्होंने अपना सारा माल अपने सोहने नबी दे उत्ते कुर्बान कर दिता। ये सलाम एवं थोड़ी साढ़े तक पहुंचया है, उन्हां फिर अल्लाह की तरफों सलाम आउंदे सन, उन्हां एवं तो नहीं ना सलाम होंदे कि जनाब अल्लाह ताला बीबी खदीजा नूं सलाम पेश कर रहे हैं जिहदे ते मेरा सलाम पहुंच, एवं नहीं सन सलाम आउंदे। ते आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एहसानात इस तरह याद रखे दे सन कि उन्हां दी मौत तो बाद सहेलियां नूं तोहफे करने क्या खदीजा दी फलानी सहेली नूं फलानी नूं कदी कदी ते बीबी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये खुद हदीसां ने उन्होंने चैप्टर पढ़ी तो पता चलता है कि आपने हज़रत खदीजा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थोड़ी जी कौड़ लगी तो उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह तुसीं ते हर वक्त एंदे हज़रत खदीजा का तज़करा करते हो जिवें उस माई तो सिवा कोई होर औरत ही नहीं है दुनिया से, यानी उन्होंने का मतलब है कि असीं भी तो है साडे हाल देखो असीं खूबसूरत हाँ, मुहब्बत करने वाली हाँ, साहबे इल्म हाँ, तो तुसीं ओहदा ही तज़करा करी जाते हो बस हर वक्त
تے آپ علیہ السلام نے فرمایا ہاں وہ ہے ہی ایسی سی، وہ ہے ہی ایسی سی کہ وہ تذکرہ مینوں کرنا پیندا ہے۔ جدوں ساری دنیا نے مینوں آکھیا جھوٹا جھوٹا، انہیں آکھیا سچا ہے سچا ہے۔ جدوں لوگاں نے میرے کو سب کچھ کھو لیا سی، ادوں اس عورت نے اپنا سب کچھ میرے تے قربان کر دیا۔ دیکھو نا ذرا کس طریقے دے نال، پھر آپ نے فرمایا اے بھی دیکھ کہ اللہ نے او دے وچوں مینوں اولاد بھی دتی سی، ہیں اے ساریاں نیکیاں اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد رکھدے نے، ٹھیک ہے، اور او دا تذکرہ بھی فرماندے۔ ساڈے واسطے پھر کیسے نکلتے پے نے اے قوانین کے اسی اپنے اپنے جنہیں کسی نے رستہ دکھایا ہے، جنہیں کسی نے سیدھی راہ پایا ہے، جنہیں کسی نے کوئی اچھا مشورہ دیتا ہے، ہاں جی، جہاں کوئی ساتھ چلیا سی چند دن یا کچھ عرصے مشکلات دے وچ کام آیا ہے، تے سانوں یہ ساری عادت پی گئی ہے سانوں کہ اسی کام ہون دیاں ساتھ ہی اس دیکھو میں آسان جی مثال کری دینا اپنا کہ جدوں بندے نوں پولیس پھڑن آتی ہے نا چاول تھانے، پھر ساڈیاں لتاں کمبدیاں نے کہ ہم تھانے جائیے کس طرح، پیسے بھی کول ہون تے پیسے دواں گے کس طرح کی کراں گے، پھر سانوں ہوندا کہ کوئی بندہ لبے تو انہوں لے جائیے نال، پھر ادھر جان گے تو چل نہ جا تو، پھر وہ بندہ جڑا اپنا کام چھڈ کے اپنا سب کچھ چھڈ کے پولیس کا سامنا کرنے واسطے جائے گا، وہ گھوٹے نوں پتہ ہی کھ نہیں، انہوں نے یہ نہیں پتا کہ میں جواب ہی نہیں دے سکتا، اپنی صفائی بھی نہیں پیش کر سکتا۔ جے کوئی چلے جائے نا نال تھانے اتنے رہائی کرائے وہ تعاون کرے، چوتھے دن تھی سن لے وہ آخر گے ادھے پیسے یہ کھا گیا، ضرور آخر گے یہ نہیں آتا ہے جی اتنے پیسے کھا، یہ ڈاؤٹ ہے انہوں کا۔ یہ ساری ایک عادت بن چکی رہی ہے کہ اسی میں جمعے تھوڑی خدمت سے عرض کر رہا، یہاں کے توسط نہ تھوڑی خدمت سے عرض کرنا کہ خدا را کسی کی نیکیاں کی طرف بھی دیکھا کرو، کسی دے احسانات کی طرف بھی دیکھا کرو، لوگوں سے صرف خامیاں تھوڑی ہوتی ہیں، کوئی دنیا دے ہے سانوں کہ فرشتہ ہے جہاں صرف نیکیاں نے، خامی کوئی نہیں۔ انسان ہے جڑا یہ خامیاں اور خوبیاں کا مرکب ہے، یہ اندر دو چیزاں ہیں، یہ اندر فرشتیاں جیسی صفات بھی ہے یہ شیطان کے شر بھی موجود ہیں۔ تے میرا اور تہاڈا کام یہ ہے کہ اسی لوگوں دیا غلطیاں کوتاہیاں نوں نظر انداز کر کے جہاں نیکیاں کر رہے ہیں اور جہاں خدمت کر رہے ہیں اور جہاں بھلائی کی ہے انہوں نے پہلے ہائی لائٹ کر لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایڈا امیہ بن خلف ہے، امیہ بن خلف وہ بیٹا سی صفوان بن امیہ، اور صفوان بن امیہ جڑا مکے دے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دشمن نمبر 1 سی، اور علیحدہ انہوں نے بارے تھوڑی خدمت میں کسی وقت فجر دی درس تے عرض کراں گا۔ دشمن ایڈا سی کہ انہیں ایک بندے نے کہا یار میرا تے جان نہیں ہوندا، تینوں میں پیسے بھی دینا، جے تو ماریا گیا تیری اولاد دے واسطے اے پیسے نے، اے سب کچھ میں کراں گا، تو جا کے مدینے کسی طریقے دے نال ایک چراغ بجھا کے آ۔ یہ وہ شخص جنہیں یہ کام کیتے دے سن۔ جنگ بدر کے اندر یہ باپ نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج نے قتل کر دیتا، بڑا صدمہ انہوں پہنچا تھوڑے کتے میرا باپ انہوں نے قتل کر چھڑیا۔ ابو جنگ احد لگی تے چاچا بھی قتل ہو گیا، اور چاچا یہ اس طریقے نال قتل ہویا کہ اس کائنات کے اندر وہ واحد بندہ جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چوٹ نال قتل ہویا، ہاں جی، وہ گلاں کرتا ہوتا سی نا بڑیاں، تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتے اپنے کتے ہتھیار دی انہوں چونج سر بنائی ہے، ایویں خراش ہی لائی ہے، وہ تو جناب تڑفن ہی لگ گیا۔ لوگوں نے آخیا صبر کر یار کی ہو چلیا تو کتے تینوں لگ کی گیا جا تو آخر لگا میں مر گیا۔ بڑا لوگ انہوں نے آخیا دیکھو نا کی انہوں نے ذہن سے انہیں کیا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر میرے سے ٹھوٹ بھی دینا تو مر جانا سی، انہیں تو کوئی چوپڑ کرا چھڑی ہے، اور واقعتاً وہ شخص رستے مکے پہنچا نہیں سی، رستے کے اندر ہی مر گیا۔ تو دو مرے دے اپنے آبا و اجداد وچوں تیسرا صفوان بن امیہ سی، جدوں مکہ فتح ہویا تے نس گیا سی، بہرحال کسی طریقے دے نال اینوں لے کے آئے، تیری سفارش کی نبی پاک اینوں معاف کرو، اے بندہ چنگا ہے وغیرہ وغیرہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر عنایت فرمائی کہ انہوں درگزر کی تھی، وہ بھی بہت لوگوں نے درگزر کی تھی۔ یہ بارے جاتے ہیں کہ فتوا بھی نبی پاک نے دیکھ لیا کہ جتنے لبے انہوں قتل کر دے، کیونکہ جرائم بہت زیادہ تھا۔ قرآن پاک کے اندر بھی یہ عجب بیان کی گئی تھی ایک مقام کے اوپر۔ اچھا انہیں کیا جناب میں آئیے نہیں آکڑ سی نا، آئیے نہیں جی میں کچھ دنوں بعد پھر اسلام قبول کراں گا،
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چل یار تو کچھ عرصے بعد ہی قبول کر لے. پھر فتح مکہ تو بعد دیا گلاں نے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کے آخری دن سن. انہاں دنوں کے اندر پھر جنگ حنین کا واقعہ پیش آ گیا. تے خطرناک جنگ سی. وہ جڑے اگے قبیلہ سی قبیلہ حوازن بڑے تیر انداز سن. کوئی نہ کوئی جدا نہیں سی ہوندا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نو اسلحے کی ضرورت سی تے آپ نے صفوان کے اسے نو کہا کہ یار تیرے کو بڑا پیسہ بھی ہے تے مال بھی ہے, پیسے بھی چاہیے ہیں. وہ کافر سی علاقے تے زرہ بھی چاہیے. انہیں کہا کوئی گل نہیں جناب. انہیں پیسہ بھی دیتا تھوڑا بہت جڑا وہ ہے سی تے انہیں 100 لباس ہوندے نا ٹوئے دے لباس 100 لباس سی. وہ 100 لباس بھی مسلمانوں کی فوج کو ادھار دیتا. جدو فتح وغیرہ ہو گئی بڑی مشکل جنگ سی. یہ شخص جنگ جی نے حصہ تو نہیں لیکن نال رہا ہے دیکھتا رہا سب کچھ. جدو پھر جنگ ختم ہوئی نا تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری طور پہ وہ احسان تو ہے سی نا. دیکھو میں عرض کرنا کہ بھاویں کافر سی لیکن اللہ دے سونے نبی نے وہ احسان سمجھا کہ انہیں میرے نال نیکی کیتی ہے. خطرے دے موقع تے انہیں لباس بھی دیتے ہیں جنگی پیسہ بھی دیتا ہے. وہ پھر جنگے مال غنیمت جو حاصل ہوا ہے آپ نے وہ سونا چاندی جڑا انہیں لایا سی وہ بھی دیتا. وہ زرہ بھی واپس کی دیا. وہ خوش ہو گیا نالے کا شکریہ بھی. اس تو بعد نا وہ جانور بھی بڑے جڑے نا وہ 2 پہاڑیاں سن تے انہاں دے وچ بہت بڑا ایک بکریاں دا وچ کوئی روٹ شوٹ گلاں سی. تے انہاں کھلو کے تے وہ سارا مسلمانوں نوں ملنا سی. وہ سارا مال غنیمت سی. وہ بڑی للچائی نظرانہ لگتے ہیں. دیکھ رہے کتنا مال مسلمانوں کو ملن لگا ہے. پہاڑوں کے پیچھے فٹ نہیں آتا پیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا. پھر میں کہنا دیکھو احسان کا بدلہ آپ نے فرمایا کی دینا. بڑا جی ماشاء اللہ مال دولت بڑیاں بکریاں حاصل ہو گئی نا مسلمانوں کی کیا بات ہے. آپ نے فرمایا ساری تو لے جا. سب ہی لے جا. 2 پہاڑوں کے درمیان جنیاں بکریاں سب لے لے. پھر قدمی دے کے اسلام قبول کیا. کوئی پیغمبر ہی ایسا کر سکتا کسی عام بندے کے پاس. میرے بھائی اسی کم از کم اپنی زندگی کے اندر اگر کسی نیکی کا بدلہ نہیں دے سکتے تو زبان تے ساری ہے زبان کے نال شکریہ ادا کرنا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑی ہدایات دیتی ہیں کہ جس بندے نے آپ کو قرض واپس کیتا کہ آپ نے وہ شکریہ ادا کیتا کہ اللہ تعالیٰ کا نبی ہے تو میرے قرض دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کا تیری جزا ہے اور تیرے مال چ اور تیرے اہل و عیال کے اندر برکت عطا فرمائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موقع کے اپنے قریب جڑے لوگ سن انہوں نے بھی یہ نصیحت کی کہ لوگوں جدوں کسی بندے کو قرض لو وہ احسان ہے نا جب واپس کہتے ہیں کہ بر وقت واپس کرو اور وہ دوسرا مطالبہ یہ پورا کرو. ایک تو قرض بر وقت واپس کرو. دوسرا ہے کہ جب قرض واپس دو تو انہوں دعا بھی دیو. انہوں نال دعا بھی دیو کہ اللہ تعالیٰ تیرے جان مال اور روزی کے اندر برکت عطا فرمائے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات. اس موضوع سے انشاءاللہ گفتگو جاری رہے گی. اللہ تعالیٰ کی دعا ہے کہ سانوں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ جی الحمدللہ جمعے دا بیان سنیا تے انشاءاللہ ہوں تہاڈی نظر کرانگے بیان تھوڑی دیر تک. تے ساڈی ویڈیو لائک کرو شیئر کرو سبسکرائب کرو. اللہ حافظ.